बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन और अहम अहम मालूमात आपके साथ शेयर करते हैं। बहुत ही दिलचस्प इंटरेस्टिंग सिचुएशन। आज DGISPR को प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए आना पड़ा और बहुत ज़्यादा उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद बहुत ज़्यादा हो रही है जी, उनकी क्लास ली जा रही है और बहुत ज़्यादा अलहदा हो रही है, क्योंकि उन्होंने बहुत सारी ऐसी बातें कर दी कि जो हक़ाइक़ के बिल्कुल मुनाफ़ी, हक़ाइक़ के बरअक्स हैं। और न सिर्फ़ ये कि सिर्फ़ पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़, बल्कि ऐसे ऐसे दानिश्वर भी सामने आ रहे हैं जो उनके इत्तेहादी समझे जाते हैं, और पीपल्स पार्टी और नून लीग की तरफ से भी गवाहियाँ आ रही हैं, और साबिका जो हुक्मरान इत्तेहाद था और दीगर जमातें जो हैं, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ नहीं, दीगर जमातें, वहाँ से गवाहियाँ आ रही हैं। और जनाब DGISPR की बहुत सारी चीज़ों को झुटलाया जा रहा है, और ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है उल्टा उनके गले पड़ गई है। और मुझे लगता यही है कि हो सकता है उनको ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है माजी की प्रेस कॉन्फ्रेंस की तरह काफ़ी अरसे तक उनको गैर हाजिर होना पड़े। उसकी रीज़न ये है कि आपके सामने कुछ चीज़ें रखते हैं, और इमरान खान साहब को आज हस्बे हस्बे मामूल इमरान खान साहब को उन्होंने टारगेट करने की कोशिश की, लेकिन इमरान खान साहब तो टारगेट नहीं हो सके। और क्योंकि इमरान ये पूरी की पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान की दुश्मनी में आप यूं कहें की गई है। इसके अलावा और कोई वजह समझ नहीं आती। एक बयानिया बनाने की कोशिश की जा रही थी, लेकिन वो बयानिया जो है वो बन नहीं पाया। ये सूरत हाल इस वक्त है। DGISPR ने एक बात की जो कि सबसे ज़्यादा इस वक्त हदफ तनकीद है। वो है जी अफ़गानिस्तान का मामला, अफ़गान पॉलिसी, जो बहुत ज़ोर शोर से वो कह रहे हैं कि ये जो सारा उन्होंने कहा कि बदअमनी हो रही है, पाक ईरान बॉर्डर गैर महफूज हो गया है, पाक अफ़गान बॉर्डर गैर महफूज हो गया है, हमारे जवान शहीद हो रहे हैं, FC के जवान शहीद हो रहे हैं, हमले हो रहे हैं, ये फितना अल खारिज है, फितनतुल खारिज वो कहते हैं, वो ये सारा कुछ कर रहा है। और फितनतुल खारिज जो है उसको इमरान खान साहब का ये फैसला है कि जी उनको लाके यहाँ पे आबाद किया जाए। तो ये बात जो है बहुत ही शद्दोमत के साथ बयान की गई। लेकिन पहली बात तो ये है कि उस वक्त फितनातुल खारिज का कोई ये टर्मिनोलॉजी उस वक्त मौजूद नहीं थी। अब जो मैं आपके सामने कुछ चीज़ें रखने लगा हूँ, वो ज़रा आप देख लीजिएगा। पहली बात, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की तरफ से गवाहियों पे गवाहियाँ आ रही हैं, और ये है जी ये खबर मेरे सामने पड़ी है कि जनरल बाजवा अशोर्स टेकिंग पार्लियामेंट इनटू कॉन्फिडेंस ऑन TTP टॉक्स। ये है जी नवंबर 9 2021, ये मेरे खबर सामने पड़ी है। और इसमें ये बताया जा रहा है क्योंकि जनरल बाजवा ने जो है वो पार्लियामेंट को एतमाद में लिया, और जो तालिबान के साथ, TTP के साथ जो गुफ्तगू चल रही थी, मुज़ाकरात चल रहे थे, उसके बारे में यह खबर है नवंबर 9 2021 की। ये रिपोर्ट हुई है। जनरल बाजवा गए थे पार्लियामान, और वहाँ पे उन्होंने बड़े ज़ोर शोर से अपना पॉइंट ऑफ व्यू पेश किया था। और जनरल बाजवा ही थे जो ये चाहते थे कि ये अफ़गानिस्तान में जो हो रही है जंग, और अफ़गानिस्तान में जो पीस एग्रीमेंट हो गया है, और वहाँ से अफ़गानिस्तान से गैर मुल्की अफ़वाज का इनखला होना है, तो उसके बाद जो वहाँ पे तालिबान हैं उनको लाके पाकिस्तान में आबाद कर दिया जाए और वापस आके यहाँ पे इंस्टॉल कर दिया जाए। इसमें दूसरी जो खबर है जी, वो मेरे सामने वो अपनी जियो न्यूज़ की पड़ी है जी। वो कहते हैं बाजवा एंड फैज़ हमीद सेटल्ड मैटर विद TTP, ओनली गेव अस ब्रीफ ओवरव्यू। ख्वाजा आसिफ साहब का बयान है कि जनाब ये सारी चीज़ें तो उन्होंने ऑलरेडी तय कर ली हैं, जनरल बाजवा और फैज़ हमीद हैं, हमें तो सिर्फ वो आके बताने आए थे कि जनाब हम ये करने लगे हैं। और उसमें उन्होंने कहा कि 5 से 6 हज़ार जो हैं TTP जो फाइटर्स हैं उनको सेट किया जाएगा और उनको एमनेस्टी दी जाएगी जी। तो ये खबर मौजूद है खैर से 24 ये 24 जून 2024 की। ठीक है जी, ये खबर है।
तो मामला ये है कि ये सारा कुछ मालूम ये कौन दे रहा था? जनरल बाजवा और जनरल फैज़ हमीद। और ये सारा मलबा किस पे डालने की कोशिश की जा रही है? इमरान खान साहब पे। तो इमरान खान साहब, अफ़गानिस्तान की जो पॉलिसी है वो कभी भी वज़ीर-ए-आज़म के पास नहीं रही। अमेरिका के साथ ताल्लुकात कभी भी वज़ीर-ए-आज़म के पास नहीं रहे। इंडिया के साथ ताल्लुकात वज़ीर-ए-आज़म के पास नहीं रहे। और चाइना के साथ ताल्लुकात कभी भी वज़ीर-ए-आज़म के पास, ख़ारिजा पॉलिसी हमारी वज़ीर-ए-आज़म और वज़ारत-ए-ख़ारिजा में रही नहीं। ये इसको बराह रास्त डील करते हैं, हमारे जीएचक्यू डील करता है और आर्मी चीफ़ इसको देखते हैं और मिलिट्री लीडरशिप इसको देखती है, क्योंकि नवाज़ शरीफ साहब के साथ फड्डा हुआ इसी मसले पे, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के साथ एस्टेब्लिशमेंट की लड़ाई हुई इसी मसले पे, उसके बाद ज़फ़रुल्लाह जमाली साहब की लड़ाई हुई इसी मसले पे, जरदारी साहब के साथ मामला गड़बड़ हुई इसी मसले पे। तो सबके साथ इसी मसले पे हुई और इमरान खान साहब के साथ भी यहीं से झगड़ा शुरू हुआ। और जो ख्वाजा साहब कहते हैं, ख्वाजा आसिफ साहब, वो कहते हैं कि हमें 19 में 2019 में ही हमें अप्रैल और मई में हमें बता दिया गया था, उस वक़्त। और उसके बाद अप्रैल 19 में उन्होंने कहा था, मुझे जनरल बाजवा ने बुला के कह दिया था कि हम इमरान खान साहब को फ़ारिग करना चाहते हैं, आपको लाना चाहते हैं। तो पहले मरहले पे आपको हम देंगे, इमरान खान को हटाएँगे, दूसरे मरहले में आपको पंजाब गवर्नमेंट देंगे। तो उस वक़्त भी यही फड्डा हुआ था कि फरवरी 2019 में जब बालाकोट हुआ, बालाकोट पे जब हमला किया हमारी फ़िज़ाई हदूद की खिलाफ़वर्ज़ी करते हुए भारत ने, तो उस वक़्त जो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग हुई, उसमें इमरान खान साहब और बाकी सब ने ये डिसाइड किया कि इंडिया को जवाब देना चाहिए। लेकिन उस वक़्त जनरल बाजवा और उस वक़्त के वज़ीर ख़ारिजा जॉन पोम्पियो जो हैं, वो आपस में राब्ते में थे, वो टेलीफ़ोनिक राब्ते में थे, गपशप लगा रहे थे। और नरेंद्र मोदी को सपोर्ट चाहिए थी इंडिया में, कि उनको कोई ऐसा इवेंट चाहिए था कि ताकि वो इलेक्शन जीत सकें। और उस सूरत में ये हरकत फरमाई गई। और उस वक़्त इमरान खान साहब की क़यादत में और उस वक़्त की बाकी मिलिट्री लीडरशिप ने ये डिसाइड किया कि जवाब देना चाहिए और जवाब दिया गया। और फिर अभिनंदन हुआ और उसके बाद भरपूर किस्म का। तो उसमें जनरल बाजवा को बहुत ज़्यादा सुबकी का सामना करना पड़ा था, क्योंकि अमेरिकन्स ये कहते हैं, जो वो ये कहते हैं कि हमें, और उधर से इंडियन मीडिया भी, कि कहीं न कहीं कोई अंडरस्टैंडिंग थी। और ये अंडरस्टैंडिंग के साथ ही नूरा कुश्ती एक फिक्स मैच सा खेला गया था कि वो हम आएँगे और एक हल्का-फुल्का सा काम करके चले जाएँगे और उसके बाद पाकिस्तान जवाब नहीं देगा और उधर उसकी सुप्रीमेसी कायम हो जाएगी जी, नरेंद्र मोदी की बल्ले-बल्ले हो जाएगी और मामला ख़त्म हो जाएगा। लेकिन उसके नतीजे में पाकिस्तान ने जो किया, वो नरेंद्र मोदी की जड़ें काट दी और पाकिस्तान, पूरी दुनिया में पाकिस्तान की शाबाश शाबाश हो गई। और उस वक़्त भारत की जो भारत के तज्ज़िया निगार और डिफेंस एनालिस्ट और जर्नैल, उन्होंने ये कहा था कि पाकिस्तान ने, और ख़ास तौर पे डीजीआईएसपीआर का उन्होंने बड़ी तारीफ़ की थी उस वक़्त। उन्होंने कहा था कि सोशल मीडिया पे ये ना सिर्फ़ वो ग्राउंड पे जंग जीते हैं, बल्कि साइबर जो जंग है जी, सोशल मीडिया पे जंग भी वो जीत गए हैं। और पूरी दुनिया में जो उनका ही पाकिस्तान का जो पलड़ा है वो भारी है। तो ये सूरत हाल थी। अब उसी सोशल मीडिया को शैतानी मीडिया कहा जा रहा है। तो बहरहाल वहीं से ये सिलसिला शुरू हुआ था और वहीं पे जाके फिर ख़त्म हुआ। तो ये तो एक बात हो गई। उसके बाद आगे नून लीग और पीपल्स पार्टी के मैं आपको बता दूँगा। फिर सायरा बानो आई हैं। उन्होंने भी कहा कि ये जनाब जनरल बाजवा का फ़ैसला था, ये इमरान खान का फ़ैसला नहीं था। पार्लिमान मुखालफ़त कर रही थी, लेकिन जनरल बाजवा साहब आ रहे थे और बता रहे थे। तो ये हमें भी मालूम है कि हमें भी जो ब्रीफ़ किया गया, एक दफ़ा नहीं 2-3 मौकों पे जनरल बाजवा जो उनकी इंटरेक्शन हुआ मीडिया के साथ, उसमें भी उनका यही ख़्याल था। और वो ये काम उनके उनके पास बड़े दलाइल थे कि जनाब इनको कहीं न कहीं तो हमने करना ही है। तो जो उनके ख़्याल में, तो अब वो कहते हैं कि नहीं जनाब, ये तो ये इमरान खान का नहीं है। बाकी जर्नलिस्ट जो हैं, वो भी मैदान में आ चुके हैं और वो भी गवाहियों पे गवाहियाँ दे रहे हैं। हमारे जो दानिश्वर हैं,
وہ بھی اس سلسلے میں آ رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جی جو سب سے اس میں میں آپ کے سامنے کچھ حقائق رکھ دیتا ہوں، اور اس وقت کے اخبارات کی جو رپورٹنگ ہے وہ ساری کی ساری سامنے آ چکی ہے کہ اس وقت کس نے کیا کہا۔ تو یہ جو طالبان کے ساتھ انگیج کرنے کا پروگرام ہے، یہ روزنامہ دنیا کی خبر پڑی ہے، اور اس میں ہے کہ جی طالبان کو کے ساتھ آئین کے اندر رہتے ہوئے طالبان کے ساتھ مذاکرات کیے جائیں۔ یہ بڑی پرانی پالیسی ہے جو چلی آ رہی ہے، اور اس کو لے کے چل رہے تھے۔ یہ جنرل راحیل شریف گئے تھے، ملے تھے جناب غنی کو، جو صدر تھے افغانستان کے، ان کو ملے تھے پروفیسر غنی، اور ان کو بھی انہوں نے یہی بات کی تھی۔ اسی طریقے سے شری مزاری صاحبہ کا ایک بڑا ہے، ڈان نیوز کی رپورٹ پڑی ہے۔ جنرل باجوہ کلعدم ٹی ٹی پی کے خاندانوں کو دوبارہ پاکستان میں آباد کرانا چاہتے ہیں، شری مزاری صاحبہ نے ادھر گفتگو کی۔ باجوہ اور فیض نے ٹی ٹی پی کے ساتھ معاملہ طے کیے، ہمیں سرسری سا بریف کیا، یہ جیو نیوز خواجہ آصف صاحب بتا رہے ہیں۔ تو ملٹری ہڈل ڈسکس پیس ٹاکس ود ٹی ٹی پی، یہ اگین ڈان نیوز کی خبر پڑی ہے جی کہ یہ ان کے ساتھ گفتگو کرنا چاہتے تھے۔ بی بی سی اس کا ایک اور خبر ہے جی، اور وہ بھی انٹرنیشنل میڈیا کی ہے، جس میں یہ بات بتائی گئی کہ پارلیمنٹ میں جناب باجوہ نے اس کے بارے میں بریف کیا۔ تو ساری کی ساری خبریں جو ہیں ان فیکٹ اس طرف جا رہی ہیں جو کہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ چیزیں جو ہیں اسی طریقے سے آپ کہہ نہیں سکتے۔ اور اب آ گئے ہیں جناب ٹی ٹی پی کی واپسی کا عمل رجیم چینج کے بعد 2022 کی گرمیوں میں شروع ہوا، اور یہ عمران خان کا نہیں بلکہ جنرل باجوہ کا منصوبہ تھا۔ جولائی 2022 میں ٹی ٹی پی کے لوگ نظر آنے لگے، جس کے خلاف مراد سعید نے امن تحریک شروع کی، یہ اظہر مشوانی صاحب بتا رہے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ مراد سعید صاحب نے جی اس کے بارے میں تفصیل سے ایک کیا ہے، پوری بیان کیا ہے، کیونکہ وہ اس وقت ممبر تھے کیبنٹ کے۔ تو انہوں نے کہا ہے کہ ڈی جی آئی ایس پی آر کا دہشت گردی کے حوالے سے حالیہ بیان نہ صرف حقائق کے برعکس بلکہ گمراہ کن ہے۔ عمران خان اور ان کی کابینہ نے کبھی بھی افغانستان سے تحریک طالبان پاکستان کی واپسی اور آباد کاری کے حوالے سے پالیسی کی منظوری نہیں دی۔ امریکہ کے افغانستان سے انخلاء سے قبل 1 جولائی 2021 کو عسکری قیادت نے پارلیمان کو 3 نکات پر بریفنگ دی، جن میں ایک نقطہ امریکی انخلاء کے پاکستان کے امن و امان پر اثرات، اور دیگر نکات ریجن میں طاقت کے توازن اور عالمی سطح پر پاور گیم کے حوالے سے تھے۔ اس کے بعد اکتوبر 2021 میں ڈی جی آئی ایس آئی کی تعیناتی کے اگلے روز عسکری قیادت ایک 5 نکاتی پلان منظوری کے لیے وزیر اعظم کے پاس لے کر آئی، جس کی فوری منظوری پر زور دیا گیا۔ عنوان مذاکرات کا طریقہ کار تھا، مگر نکات طالبان کی واپسی کے تھے۔ مجھ سمیت، یعنی کہ مراد سعید کہتے ہیں کہ مجھ سمیت کابینہ کے دیگر اراکین جو زمینی حقائق سے آگاہی رکھتے تھے، انہوں نے عسکری قیادت کے پیش کردہ منصوبے پر اعتراضات اٹھائے، جن کا کوئی تسلی بخش جواب نہیں دیا گیا، بلکہ بھرپور کوشش کی گئی کہ بنا میم میخ کے ان پلان کی منظوری دی جائے۔ تاہم وزیر اعظم عمران خان نے ایسے کسی پلان کی منظوری دینے سے احتراز کیا جس میں بیش بہا قربانیوں کے بعد حاصل کردہ امن کے بربادی کا امکان ہو۔ اس میٹنگ میں موجود تمام وزراء گواہی دیں گے کہ میری باتیں اس وقت عسکری قیادت کو جتنی بھی ناگوار گزری، مگر جو سوالات میں نے اٹھائے اور جن خدشات کا اظہار کیا، میرے وہ تمام خدشات درست ثابت ہوئے۔ رجیم چینج کے بعد جون 2022 میں پی ڈی ایم حکومت کی منظوری کے بعد پہلا وفد افغانستان گیا، جس سے سب کو لا علم رکھا گیا۔ تب جب دہشت گردی کی واپسی کے متعلق میں نے بہت احتیاط سے سوال اٹھائے، تو اس وقت کی حکومت اور آئی ایس پی آر کی جانب سے ایسی کسی پیش رفت سے مکمل لا علمی کا اظہار کیا گیا، اور مجھ پر نہ صرف پروپیگنڈا کرنے کا الزام لگایا، بلکہ پہلے دبے لفظوں اور پھر کھلے عام دھمکیاں پہنچائی گئیں۔ ریاستی اداروں کی نیت بھانپتے ہوئے میں نے اپنی قوم سے رجوع کیا، اور تاریخ میں پہلی مرتبہ ایک پرامن تحریک کے ذریعے ہم نے اپنے علاقوں کو ان عناصر سے خالی کرایا۔ تاہم مجھے بتایا گیا کہ یہ انخلاء عارضی تھا،
اور پھر برف پگھلنے پر گرمی تو بڑھے گی مگر اس سے پہلے آپ کا بندوبست کیا جائے گا۔ حقائق اور بھی بہت ہیں اور اس حوالے سے باقی سیکوینس آف ایونٹس میری اگست 2022 سے 2023 تک کی تقریروں اور پریس کانفرنس میں مل جائے گا، مگر خلاصہ یہی ہے کہ عمران خان دور میں نہ ڈرون حملہ ہوا، نہ دہشت گرد آئے، نہ آپ کی غلط پالیسیوں کی منظوری دے کر قوم کو نئی جنگ کا ایندھن بنایا گیا۔ تو یہ ہے اسی طریقے سے جو ہمارے مختلف جرنلسٹ ہیں وہ بھی ڈی جی آئی ایس پی آر کی ان باتوں کو کسی بھی صورت میں اون نہیں کر رہے، اور یہ صرف یہ ایک نقطہ بتا رہا ہوں جو ڈی جی آئی ایس پی آر نے سارا ملبہ ڈالنے کی کوشش کی آج اس معاملے میں۔ تو یہ معاملہ اس کے بعد جی اور بہت سی خبریں ہیں جی، یعنی کہ ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس میں ان کا کہنا ہے کہ جی ہم سیاست سے ہمارا کوئی تعلق نہیں، لیکن انہوں نے بھرپور طریقے سے مکمل پریس کانفرنس میں وہ وزیر دفاع بھی نظر آئے، وہ وزیر اطلاعات و نشریات بھی نظر آئے، وہ وزیر زراعت بھی نظر آئے، وہ وزیر سرحد پار سرحدی امور جو ہیں اس کے بھی وزیر نظر آئے، وہ ہر طرح کے وہ وزیر نظر آئے ہمیں آج، وہ وزیر بیانیہ بھی نظر آئے، وہ اپوزیشن عمران خان کی اپوزیشن کے طور پر بھی وہ نظر آئے۔ تو ساری کی ساری انہوں نے یہ سارے کام کیے، لیکن ان شارٹ یہ ہے کہ آج کی پریس کانفرنس میں ڈی جی آئی ایس پی آر نے بہت زیادہ جو ہے وہ غلط بیانیاں کی ہیں۔ ڈی چوک پر ہلاکتوں کا بیانیہ نومبر سازش ہے جو مخصوص سیاسی جماعت کی سیاسی دہشت گردی ہے۔ تو یہ آج انہوں نے پہلی دفعہ یہ بھی آج ڈیجیٹل دہشت گردی کے بعد اب آ گئی ہے جناب سیاسی دہشت گردی۔ تو یہ معاملات، اور آج انہوں نے کہا کہ یہ میرا اس کے بعد سمینہ پاشا کہتی ہیں کہ اس ملک میں ہر اچھا کام فوج کر رہی ہے اور ہر برا کام عمران خان اور پی ٹی آئی کر رہی ہے، قصہ المختصر یہ انہوں نے کہہ دیا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جی ڈی جی آئی ایس پی آر نے پہلے کہا پریس کانفرنس میں جو نکات اٹھائے ہیں اسی سے متعلق سوالات کیے جائیں، اور پھر عمران خان سے متعلق سوالوں کی ایسی بھرمار ہوئی کہ اللہ کی پناہ، یہ خرم اقبال صاحب ہیں وہ تبصرہ کر رہے ہیں، اور یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہیں نظر آئی ہیں آج بھرپور طریقے سے۔ تو ڈی جی آئی ایس پی آر نے فوجی عدالتوں کی سزاؤں کی وجہ سپریم کورٹ کا فیصلہ قرار دے دیا، یہ ملبہ سپریم کورٹ کے آئینی بینچ پہ ڈال دیا ہے۔ تو جناب جسٹس امین صاحب جو اس بینچ کے سربراہ ہیں اور بہت زیادہ فیور کر رہے ہیں، تو ان کو یہ مبارک ہو کہ سارے کا سارا ملبہ ان پہ ڈال دیا گیا ہے جی، اور یہ اب سپریم کورٹ کے کندھوں پہ وہ بندوق رکھ کے چلانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تو اسے کہتے ہیں کہ ہور چوپ ہو اور ان کو آپ کہیں گے جناب ٹھیک ہے۔ تو دوسرا بات انہوں نے کہی جی ڈی جی آئی ایس پی آر نے پاکستان کی فوج قومی فوج ہے، کسی پارٹی کی نمائندگی نہیں کرتی، ہمارے لیے تمام سیاسی لیڈر قابل احترام ہیں۔ جبکہ اسی پریس کانفرنس میں انہوں نے اگین وہی باتیں کی، انتشاری ٹولہ، انتشاری سیاست، انتشاری شخصیت، ساری باتیں عمران خان اور پی ٹی آئی کے خلاف تھیں۔ تو اس لیے یہ بات ماننے کے لیے دل ماننے کو تیار نہیں ہے۔ اور 26 نومبر 2024 کی سازش 2023 کا تسلسل ہے، اس کو 9 مئی سے انہوں نے جوڑ دیا، اور الیکشن چوری کے بارے میں انہوں نے کوئی بات نہیں کی۔ آرمی چیف کی ہدایات کی روشنی میں گرین پاکستان انیشیٹو پروگرام کے تحت قلیل مدت میں 15,825 ایکڑ رقبہ زیر کاشت لایا جا چکا ہے۔ اب یہ جو معاملہ ہے جی، یہ معاملہ جو زراعت جو ہے یہ ہے صوبائی معاملہ ہے، آئین کے تحت صوبے دیکھتے ہیں، اس پہ سندھ گورنمنٹ کو شدید تحفظات ہیں، اور پنجاب گورنمنٹ سے اس وقت اجازت لی گئی جب بزدار اور پی ٹی آئی کی حکومت ختم ہوئی، فوراً یہ لی گئی۔ تو یہ وزیر زراعت کا کام ہے، یہ اچھا خاصا معاملہ ہوا جی، درون اندر خانے بہت زیادہ اس پہ سوالات اٹھ رہے ہیں، اور یہ اتنا آسان کام نہیں ہے کہ اب جو ہے وہ زراعت کا کام بھی ڈی جی آئی ایس پی آر نے اپنے ذمے لے لیا ہے۔ تو خبریں اور بھی بہت ہیں، لیکن فی الوقت ہم بات کو یہیں ختم کرتے ہیں، باقی انشاءاللہ اگلے ولاگ میں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔